नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नायाब रूहानी अमलियात। मैं हूँ साहबजादा अब्दुल वहीद। आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब पर अपनी रहमतों का नज़ुल फरमाए, आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, जो लोग हमारे चैनल पे नए आए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल नायाब रूहानी अमलियात को सब्सक्राइब नहीं किया, उन सबसे गुजारिश है कि सबसे पहले वीडियो के नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर हमारे चैनल नायाब रूहानी अमलियात को ज़रूर सब्सक्राइब करें और उसके साथ बेल आइकन घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप पा सकें। नाज़रीन, आज जो अमल लेके हाज़िर हुआ हूँ ये एक बहुत मुजरब और लाजवाब अमल है। औलाद नरीना के मतलब अमल लेके हाज़िर हुआ हूँ। ये बहुत मुजरब और आज़मूदा हुआ अमल है। नाज़रीन, ऐसे लोगों के लिए एक नायाब तोहफ़ा लेके हाज़िर हुआ हूँ जिनके अक्सरियत में जो लड़कियां पैदा होती हैं औलाद नरीना की नेमत से महरूम होते हैं, उन लोगों के लिए आज का बहुत अनमोल तोहफ़ा लेके हाज़िर हुआ हूँ, जिसके करने से इंशाअल्लाह ताला जो लोग हर मेडिसन खा के मायूस हो चुके हैं, तरह तरह के इलाज करवा के मायूस हो चुके हैं, वो लोग इंशाअल्लाह ताला इस रूहानी अमल को करने से वो भी औलाद नारीना की नेमत से इंशाअल्लाह ताला वो नवाजे जाएंगे। नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक ज़रूर वॉच किया करें ताकि आपको हमारे रूहानी अमल का मुकम्मल पता चल सके। कुछ ख़ास ऐसी बातें होती हैं जो हम लिख कर नहीं बताते, वो बोलकर बताते हैं, तो उसके लिए आपको वीडियो आखिर तक वॉच करनी पड़ेगी। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं आज के अपने रूहानी अमल को। नाज़रीन, स्क्रीन पे आपको आज का हमारा रूहानी नक्श नज़र आ रहा है, जो कि बहुत आसान और आसानी आप इस नक्श को समझ सकते हैं कितना, यानी कि ये आसान नक्श है। नाज़रीन, इसकी तरतीब बहुत आसान है। आपने इसको किस तरतीब से लिखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने सबसे पहले जिस तरतीब से ये लिखा हुआ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने बड़े खाने जो है वो आपने 5 खाने बड़े बना लेने हैं, ठीक है। तो उनमें सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना है, फिर नीचे आयात है, फिर उसके नीचे सूरह कौसर लिखी हुई है, ठीक है। नाज़रीन, जो कोई औलाद नरीना की नेमत से महरूम है, जिसके यहाँ अक्सरियत में लड़कियाँ पैदा होती हैं और वो औलाद नरीना से महरूम है, वो इस रूहानी अमल को इस तरह करे कि बावजू हालत में नमाज फजर के बाद बावजू हालत में किबला रुख बैठकर इस रूहानी नक्श को ज़ाफ़रान और अर्के गुलाब से एक सफ़ेद कागज़ पर लिख लें, ठीक है। नमाज फजर के बाद, नमाज फजर की पढ़ के, यानी कि सूरज चढ़ने से पहले पहले, नमाज फजर के बाद और सूरज चढ़ने से पहले पहले आपने एक सफ़ेद कागज़ लेना और सफ़ेद कागज़ के ऊपर आपने ज़ाफ़रान और अर्के गुलाब से इस रूहानी नक्श को लिख लेना। यानी कि ज़ाफ़रान और अर्के गुलाब मिक्स कर लें और उसकी स्याही बना लें और उसके साथ कलम के साथ आपने इस रूहानी नक्श को लिख लेना। लिखकर इस रूहानी नक्श को आप लिखकर अपने सामने रख लें। सामने रखकर आपने इस नक्श में दी हुई आयात, यानी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के नीचे ये एक आयात लिखी है ये, और उसके बाद सूरह कौसर, ठीक है। आयात मुबारक को और सूरह कौसर को 41 मरतबा आपने पढ़ना है। यानी कि आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जिस तरतीब से ये तावीज़ लिखा हुआ है, इसी तरतीब से आप पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के और फिर नीचे आयात है ला यारौना, ये आयात, फिर उसके नीचे जो इन्ना अतैना कल कौसर यानी कि सूरह कौसर लिखी हुई है, ये आपने 41 मरतबा पढ़ लेनी है, ठीक है। अव्वल आखिर आपने 21 मरतबा दरूद शिफा, ठीक है।
یہ درود شفا آپ کو کسی بھی 5 سورہ سے مل جائے گا، 16 سورہ سے بھی مل جائے گا۔ درود شفا آپ نے 21 مرتبہ اول آخر درود شفا 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ پڑھ لیں تو پھر اس روحانی نقش کے اوپر آپ نے دم کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ پڑھ کے دم کر کے اس کو تعویذ نما بنا کر موم جامع کروا لیں۔ موم جامع کروا کے آپ نے عورت کے پیڑ کے بائیں جانب اس نقش کو جو ہے نا موم جامع جو کروائیں گے اس کو باندھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس نقش کو لکھنے کا جو وقت ہے وہ جب عورت کو 3 ماہ کا حمل ہو جائے، یعنی کہ آج 3 ماہ کا حمل ہوا ہے تو صبح جو آپ نے فجر کی نماز ہے نا، اس فجر کی نماز کے بعد آپ نے اس روحانی نقش کو لکھنا ہے۔ جب 3 ماہ مکمل ہو جائیں حمل کو، اور اس کے بعد آپ نے اس نقش کو اس سے اگلے دن فجر کی نماز کے بعد آپ نے اس نقش کو لکھنا ہے۔ 3 ماہ کے حمل کے بعد آپ نے اس کو لکھ کر، یعنی کہ لکھ کر فجر کی نماز کے بعد جب بھی آپ کو یعنی کہ موم جامع جب کروا لیں اسی دن، یہ نہ ہو کہ دوسرے تیسرے دن جا کے آپ باندھیں، نہیں، اسی دن آپ نے باندھنا ہے۔ جس دن آپ نے یہ لکھنا ہے اسی دن اس نقش کو عورت کے پیٹ کے بائیں جانب آپ نے باندھنا ہے، ٹھیک ہے۔ پیٹ کے اوپر باندھنا لیکن بائیں جانب باندھنا ہے، ٹھیک ہے۔ باندھ دیں۔ باندھنے کے بعد جب بچے کی ولادت ہو جائے تو یہ نقش اتار کر آپ نے بچے کے گلے میں ڈال دینا ہے، ٹھیک ہے۔ بچے کے گلے میں ڈالنے سے کیا ہوگا کہ بچے کی تمام جو بیماریاں ہوں گی، ہر طرح کی آفات سے اور جو بیماریاں ہیں ان سے محفوظ رہے گا، ہر مصیبت سے بچہ محفوظ رہے گا۔ اس کو باندھنے اور اس کے بعد یعنی کہ انشاءاللہ تعالی اس روحانی عمل کے کرنے سے اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کی ذات اس عمل کے بدولت اولاد نرینہ عطا فرمائے گی۔ ناظرین، یہ بہت ایک مجرب اور آزمایا ہوا عمل ہے، بہت آسان سا اور سادہ سا عمل ہے، صرف 1 دن کا عمل ہے۔ 1 دن کے عمل کرنے سے آپ کو اللہ کی ذات اولاد نرینہ کی نعمت سے نوازیں گی۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا روحانی عمل۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور خاص اس بات کی کہ اس روحانی عمل کو کرنے کے لیے آپ کو ہم سے اجازت لینی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ یہ میں اکثریت میں ہر عمل کی اجازت دے دیتا ہوں ساتھ ہی کہ ہر کوئی کر سکتا ہے، لیکن کچھ یہ ایسا عمل ہے کہ جس کے لیے آپ کو ہم سے اجازت لینی پڑے گی۔ تو اجازت کے لیے آپ کو ہمارا واٹس ایپ نمبر موجود ہے ہمارا، اس پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، کمنٹس میں ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اجازت لینے کے بغیر آپ عمل بالکل نہیں کریں۔ اجازت لینے کے بغیر کریں گے تو فائدہ نہ ہوگا، تو پھر ہم کو اس کے اوپر آپ دوش نہیں دیں گے۔ تو اجازت ضروری ہے۔ تو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں، شیئر بھی کیا کریں۔ ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور بیل آئیکن کے گھنٹی کو بٹن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ پا سکیں۔ تو ملتے ہیں ناظرین آگے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔